हालेलुया। तो आप सबको एडवेंट सीजन मुबारक हो। हालेलुया। आए हम एक दफा फिर इस आयत करीमा का जो है हवाला पढ़ते हैं और उसकी तलावत करते हैं। यशायाह नबी का सहीफा, उसका नामा बाब और उसकी 6वीं आयत मैं आपके सामने दोबारा पढ़ने को हूं। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। आमीन। आज जो पिछले संडे जो हमने खुदा यीशु मसीह के एक टाइटल पर बात की, वो टाइटल कौन सा था? अजीब मुशीर। क्या टाइटल था? आज हम जिस टाइटल की तरफ गौर करेंगे वो है खुदाए कादिर। यशायाह नबी की बेशुमार प्रोफेसीज में से एक प्रोफेसीज ये भी है जो वो यीशु मसीह के बारे में करता है। जो पैसेज हमने पढ़ा है वो यीशु मसीह को 4 टाइटल से नवाजता है। ताकि वो नहीं करता, वो खुदा बाप उसको कह रहा है, खुदा पाक उसको इंकरेजमेंट दे रहा है और वो बयान कर रहा है आने वाले लोगों के लिए कि वो जो पैदा होगा वो अजीब मुशीर होगा, वो जो पैदा होगा वो कादिर मुतलिक होगा, वो उनका खुदाए कादिर होगा, वो जो पैदा होगा वो अब्दियत का बाप होगा, वो जो पैदा होगा वो सलामती का शहजादा होगा। हालेलुया। कोई कहेगा हालेलुया। तो आज हम किस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे? किस टाइटल के ऊपर बात करने वाले? जोर से बोले, किस टाइटल के ऊपर बात करने वाले? खुदाए कादिर। यशायाह नबी ने 750 पहले अपनी प्रोफेटिक रेंज से ये प्रोफेसी कर दी कि एक कोई पैदा होने वाला है, कोई शख्स पैदा होने वाला है और वो कोई आम शख्स नहीं है, वो खुदाए कादिर है, वो खुदाए कादिर है, वो खुदाए कादिर है। हालेलुया। खुदा ने बनी नो इंसान को बचाने के लिए, बनी इसराइल को हमको बचाने के लिए उसके दरमियान बादशाह भेजे, उसके पास काजी भेजे, उसके पास नबी भेजे, लेकिन सारे के सारे ही नाकाम हो गए, सारे के सारे ही नाकाम हो गए। फिर खुदा ने एक मंसूबा किया, उसने अपना इकलौता बेटा मुजस्सम करके जमीन पर भेजा और इस बात को यशायाह एड्रेस करता है कि वो बच्चा पैदा होने वाला है, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और क्या है? सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादिर होगा। खुदाए कादिर ये सफात खुदा की है। यहां पर ये साया सिर्फ ह्यूमैनिटी को नहीं ज़ाहिर करता है, डिविनिटी को ज़ाहिर करता है, उसकी इलाही कुदरत को ज़ाहिर कर रहा है। यहां पर ये साया अपनी प्रोफेटिक रेंज से ये बता रहा है, हाँ वो लड़का तवल्लुद होगा, वो इंसानी शक्ल में होगा, लेकिन वो कोई आम इंसान नहीं है। उसको सिर्फ आम लड़का समझने की भूल नहीं करनी है, उसको एक आम इंसान समझने की भूल नहीं करनी है। वो सिर्फ नबी नहीं है, नबियों से बढ़कर है, वो खुदा है, वो खुदा का मुजस्सम कलाम है जो फजल और सच्चाई से मामूर होकर हम और हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा कि बाप के इकलौते का। हालेलुया। यशायाह यहां पर बयान कर रहा है कबरीनो इंसान की रहनुमाई के लिए, मखलसी के लिए, खुदा के साथ रिश्ते को मजबूत करने के लिए खुदा ने काजी भेजे जो उनकी रहनुमाई कर सके, खुदा ने बादशाह भेजे, खुदा ने नबी भेजे, लेकिन सारे फेल हो गए। वो यहां पर बता रहा है कि वो खुदाए कादिर है, वो खुदा तो है लेकिन कादिर है। खुदाए कादिर यहोवा पाक खुदा की एक सिफ्त है, एट्रीब्यूट है उसका। और
قادر کا مطلب ہوتا ہے قدرت رکھنے والا، قادر کا مطلب ہوتا ہے اختیار رکھنے والا، قادر کا مطلب ہوتا ہے قوت والا، قادر کا مطلب ہوتا ہے حشمت والا، قادر کا مطلب ہوتا ہے سب کچھ کرنے والا۔ اس نے کسی سے اختیار لیا نہیں ہے، ارے وہ اختیار کل ہے، وہ اختیار رکھتا ہے اور سب کچھ کرنے کی طاقت اور قدرت رکھتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ دنیا کے بادشاہ جب آتے ہیں اس کو کوئی اختیار دیتا ہے، اس کو کوئی بادشاہ بناتا ہے، ارے یہ بنایا بادشاہ آیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور یہ خدا ہے، اس کی خداوند یسوع مسیح کی ذات کی طرف جو ناقدین کہتے ہیں کہ یسوع خدا نہیں ہے اور وہ تو خدا کا بیٹا بھی نہیں اس کو سمجھتے، تو یہاں پر یسایہ 150 سال پہلے کہہ رہا ہے ارے وہ خدا قادر ہے، وہ قوت والا ہے۔ ارے انسان پوچھا کہ قوت والا کون ہے، قدرت والا کون ہے؟ یہ صرف تو خدا کی ہے۔ اور یہاں پر یسایہ 150 سال پہلے کہہ رہا ہے ارے وہ قدرت والا ہے، خدا قادر ہے۔ اس نے کسی سے اختیار، وہ کسی سے کوئی مشورہ لینے نہیں آیا، ارے مشورہ دینے آیا ہے۔ وہ شفائیں لینے نہیں آیا، شفائیں دینے میں آیا ہے۔ وہ نجات لینے نہیں آیا، نجات دینے آیا ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، بڑے ٹھنڈے ہو، ہاللیلویہ۔ یہ بات ہے۔ ارے جب وہ کشتی میں بیٹھا ہوتا ہے، سویا ہوتا ہے، تو ایک انسان ہے، جب وہ طوفان کو تھما دیتا ہے تو وہ خدا کی قدرت ہے۔ ہاللیلویہ، وہ خدا ہے۔ وہ جب آسمان پر تھا تو کامل خدا تھا، جب وہ مجسم ہو کر زمین پر آیا ہے تو وہ کامل خدا بھی ہوا ہے اور کامل انسان بھی ہوا ہے۔ ہاللیلویہ۔ جو ناقدین صرف اس کو انسان سمجھنے کی بھول کرتے ہیں، یسوع صرف انسان نہیں ہے، وہ کامل خدا اور کامل انسان ایک ہی وقت میں دونوں ہیں۔ ہاللیلویہ۔ وہ پیدا کرنے والا ہے، وہ خلق کرنے والا ہے، اس کو کسی نے پیدا نہیں کیا، وہ مجسم ہوا ہے۔ کرسمس جو ہے یہ خداوند یسوع مسیح کے مجسم کا آغاز ضرور ہے۔ اس نقطے کو یاد رکھیے گا، ہر سرمن میں آپ کو بتاؤں گا اس سال۔ کرسمس جو ہے خداوند یسوع مسیح کے مجسم کا آغاز ہے، یسوع مسیح کی ذات کا آغاز نہیں ہے۔ ہاللیلویہ۔ کیونکہ جو ازلی ہوتا ہے وہ پیدا نہیں ہوتا، اور جو پیدا ہوتا ہے وہ ازلی نہیں ہو سکتا۔ ہاللیلویہ۔ خداوند یسوع مسیح ازل سے تھا، اس سے پہلے کہ کچھ ہوتا یسوع تھا، یسوع ہے اور یسوع ہی رہے گا، کیونکہ وہ خدا قادر ہے۔ ہاللیلویہ۔ وہ قادر مطلق ہے، وہ خلق کرنے والا ہے، وہ تخلیق کرنے والا ہے، وہ سب کچھ بنانے والا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ یسوع مسیح کے لیے بنی اور اس نے پیدا کی ہے۔ ہاللیلویہ۔ کوئی بھی چیز نہیں ہے جو یسوع مسیح نے خود تخلیق نہ کی ہو۔ مقدسہ ماں مریم جسٹ ایک وسیلہ ہے، اس نے پروپر بشریت پیدا ہونا تھا، شریعت کے مطابق پیدا ہونا تھا، اس لیے جو بھی انسان پیدا ہوتا ہے وہ عورت سے پیدا ہوتا ہے، اس لیے یسوع نے خدا کا بیٹا بھی مریم سے پیدا ہوا۔ ویسے وہ ویسے بھی پیدا ہو سکتا تھا۔ اگر خدا ابراہیم سے کہہ سکتا ہے کہ میں تیرے لیے پتھروں سے اولاد پیدا کر، پتھر اولاد پیدا کر دیں گے۔ ارے خدا کی ذات پر شک نہیں کرنا، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، تو یسوع بھی انہیں مجسم ہو سکتا ہے۔ انڈرسٹینڈ کرتے؟ وہ خدا قادر ہے، وہ قادر ہے، قادر یعنی قدرت رکھنے والا، اختیار رکھنے والا، حاکم، سب کچھ کرنے کی طاقت اور قدرت اس کے اندر ہے۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ ایڈوینٹ سیزن پہ آج آپ جو سرمن سن رہے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ناصری محتاج نہیں ہے کسی چیز کا، وہ کسی چیز کا، وہ انسان ہے لیکن کوئی عام انسان نہیں ہے بھائی، وہ کوئی عام انسان نہیں ہے، وہ خدا کا مجسم کلام ہے، جو نادیدنی جو خدا تھا وہ دیدنی شکل میں چرنی میں مجسم ہوا ہے تاکہ غریب غربا کو اٹھا سکے۔ ہاللیلویہ۔ ارے گناہگار کسی گناہگار کا کفارہ نہیں دے سکتا ہے، کفارہ وہی دے سکتا ہے
जो बेगुनाह हो। और दुनिया में अगर कोई ऐसी जात है बशरियत तो वो खुदा यीशु मसीह नासरी है। हालेलुया। कोई कहेगा हालेलुया। वो गुनाह से मुबर्रा है। तो आपको मैं बताना चाहता हूं कि आप जिस खुदा की प्रस्तिश करते हैं और जिस खुदा यीशु मसीह नासरी को आप 25 दिसंबर वाले दिन उसके तजस्सुम की ईद को सेलिब्रेट करने को है, वो सिर्फ इंसान नहीं है। आपने एक बात नुक्ता याद रखना है कि यीशु मसीह सिर्फ, जोर से बोले ईमान रखे, यीशु मसीह सिर्फ वो कामिल इंसान और कामिल खुदा दोनों एक वक्त है। क्या जी? वो कामिल इंसान और कामिल खुदा दोनों एक वक्त। जोर से बोले, वो कामिल इंसान और कामिल खुदा दोनों एक वक्त। हालेलुया। आए जोरदार तालीम चाहिए, जोरदार तालीम। प्रेज़ द लॉर्ड।